बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टू दी पॉइंट में मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क व मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। 26वीं आइनी तरमीम हो गई। अब इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद अब क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो तैनाती के मामला थे अब वो भी सियासतदानों की नज़र हो चुके हैं। अलबत्ता चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि हमने काले सांप के दांत तोड़ दिए हैं, तो गालबन उनका इशारा माजी के चीफ जस्टिस और मौजूदा इस मनसब पर बैठने वाले लोगों की तरफ ही इशारा था। तो ये क्यों हो रहा है, क्या सही हुआ गलत हुआ, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे गिलगित बिल्तिस्तान की मौजूदा वहाँ पे एक ऐसी सूरत हाल है कि जो गालबन नहीं होनी चाहिए थी। लम्हा फिक्रिया है, 18 से 20 लोग जानों से चले गए। अभी भी ये सिलसिला जारी है और जानों से क्यों जा रहे हैं ये भी आपको सुन के बड़ी तशवीश होगी कि बावले कुत्ते लोगों के लिए वबाले जान हुए हुए हैं। वो लोगों को नोच रहे हैं, लोगों को काट रहे हैं, उनके जिस्म में जहर फैल रहा है और उससे उनकी अमवात हो जाती है। तो माजी में भी हमने प्रोग्राम किए इन कुत्तों की वैक्सीनेशन का। हमें हुकूमती अरबाब इख्तियार ने बताया था कि हम वैक्सीनेशन कर रहे हैं, बड़ा जी अच्छा हो गया, सब कुछ बहुत अच्छा जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ फ़ोन कॉल पे हमें ज्वाइन किया है आप कनीज़ फातिमा साहिबा, जो कि आप एक्सपर्टीज़ रखती हैं इन कुत्तों की वैक्सीनेशन की, वेटरनरी फील्ड से आपका ताल्लुक़ है और आप वसी तजुर्बे के साथ साथ फील्ड में भी रही हैं। आप डॉक्टर का जो पेशा है, आपकी जो तालीम और तरबियत है, आपने जो पढ़ा है, आप किस लेवल पर इसका इलाज करने में सीरियस हैं और आप किस नज़र से देखते हैं? अस्सलाम वालेकुम मैडम कनीज़ फातिमा साहिबा, क्या आप सुन सकती हैं? वालेकुम सलाम। जी सर। कनीज़ फातिमा साहिबा, लम्हा फिक्रिया है और आपका तो खुदाई पेशा है, लेकिन इससे अभी तक इसको गिरफ्त में क्यों नहीं ले पा रहे आप लोग? अभी तक जानों का नुकसान हो रहा है। जुटियाल का इलाका है, उधर भी 2 अमवात हो गई हैं। तो वजह क्या है कि मेडिकल जो महक डिपार्टमेंट है, जो मेडिकल से रिलेटेड लोग हैं, डॉक्टर, प्रोफेसर, आपके हॉस्पिटल क्यों नाकाम हो रहे हैं? जी थैंक यू सर प्रोग्राम में लेने का। ये एक मल्टी सेक्टोरियल एक चीज है जिसको हमने हमेशा या तो सिर्फ म्यूनिसिपैलिटी पे डाला है या हम सिर्फ वेटनरी डिपार्टमेंट को ब्लेम करते आ रहे हैं, या किसी एक वजह के लिए हम हेल्थ डिपार्टमेंट को इसको हम हमेशा तनकीद का निशाना बनाते हैं। तो ये वन हेल्थ अप्रोच है। जब तक हम सारे मिलके इसके बारे में नहीं सोचेंगे, नहीं बात करेंगे, इससे हम नहीं बच पाएंगे। जिस तरह आप गिलगित की बात कर रहे हैं, जो रिसेंटली जो वाकयात हुए हैं वो जाहिर सी बात है बहुत तशवीशनाक है, जहाँ इंसानी जानें जाया हुई हैं, इसका हमें बहुत ज्यादा दुख है। लेकिन हमने हमेशा इन डॉग्स की पॉपुलेशन को, स्ट्रे डॉग्स को हमेशा सीरियस नहीं लिया है, क्योंकि जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज है वहाँ कुछ स्ट्रेटेजीज होती हैं। हम इकोसिस्टम से अल्लाह ताला की मखलूक है, इनको एकदम से कट डाउन नहीं कर सकते। ये डिकम्पोजर्स का काम करते हैं और अल्लाह बेहतर जानता है कि इनका हमारे इकोसिस्टम में और भी बड़े इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। लेकिन हम इन डॉग्स को हमेशा खतरे की निगाह से देखते हैं और हमेशा हमने इनको गलत तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश की है। जैसे गिलगित बल्तिस्तान में काफी अरसे से इवन में हमारे बचपन से हम ये बात देखते और सुनते आ रहे हैं कि डॉग्स की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए हमेशा हमने या तो पॉइजनिंग की है, मास पॉइजनिंग की है, जिसका आप इन्वायरमेंटलिस्ट ज्यादा बेहतर अंदाज में बता सकते हैं कि अगर एक डॉग पॉइजन होता है, वो अगर इन्वायरमेंट में ऐसे पड़ा रहे तो उसके क्या नुकसानात हैं। और हम या गन शूटिंग के थ्रू इनको पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की हमने हमेशा कोशिश की है, जो हमेशा एक हमारा रॉन्ग प्रैक्टिस रहा है। अगर हम ये क्वेश्चन करें कि हम शुरू से डॉग पॉइजनिंग और डॉग शूटिंग करते आ रहे हैं म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के थ्रू, तो क्यों हम इन डॉग्स की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में नाकाम रहे हैं? तो जाहिर सी बात है ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है, इस पे सबको मिलकर बैठ के बात करनी चाहिए। ये देखें, अब एक मिसकंसेप्शन भी हमारे दरमियान मौजूद है कि हम समझते हैं कि जितने भी डॉग्स हैं, जितनी पॉपुलेशन है, दे आर कॉजिंग रेबीज।
تو انفارچونیٹلی یہ مسکنسیپشن ہونے کی وجہ سے پھر ہم عوام میں ایک خوف کا عالم ہے کہ مجھے ہر ڈاگ کاٹے، کوئی بھی اگر رینڈم ڈاگ کاٹے خدا نخواستہ تو مجھے ریبیز ہو سکتا ہے. تو اصل میں یہ جو ریبیز کا مسئلہ ہے وہ جو ایک ڈاگ سروائیو کر رہا ہوتا ہے یا ڈاگ جس کو یہ اٹیک ہوا ہوتا ہے وہ بیچارہ خود ڈیزیز ہوتا ہے، وہ ایک خود بیماری کی حالت میں گزر رہا ہوتا ہے اور ود ان 2 to 3 weeks اس کی خود اپنی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو آپ کا جو کوشچن ہے کہ ہم کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہے، تو اس میں یہی ہے کہ ہمیں ان کنٹریز کو آئیڈیلائز کرتے ہوئے، آئیڈیل بناتے ہوئے ان اسٹریٹجیز کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ جو ممالک ہیں وہ ریبیز کو اور ڈاگ پاپولیشن کو کنٹرول کرنے میں کیوں کامیاب ہوئے. جیسے یہاں اسکردو میں ہم ایک پروگرام چلا رہے ہیں CDRS بنجی، اس کا ہم نے نام رکھا ہوا ہے سیف اسٹرے. اس میں ہم اسٹرے ڈاگس کو پکڑتے ہیں، ان کی میل پہ نیوٹرنگ کرتے ہیں، یعنی ان کی نسبندی کر کے ان کی ریبیز ویکسین کے شاٹس لگا کے ان کو اپنے ٹیریٹری میں پھر ان کو چھوڑ دیتے ہیں. تو جو ایک ڈاگ ہے وہی ڈاگ اس ایریا میں رہے گا، لیکن جو باقی اس سے جو پاپولیشن انکریز ہونی ہے، جیسے ایک یہ ریسرچ بیس اسٹڈی ہے کہ ایک فیمیل ڈاگ اپنی لائف میں 70 سے زیادہ بچے پیدا کر سکتی ہے. تو دیکھیں وہ 70 کو ہم کیسے منیمائز کر رہے ہیں. یہ ہمارا چھوٹا سا ایک انیشیٹو ہے جو ہم نے لاسٹ جون ریئلی 2020 اپریشیٹ بی بی، ریئلی اپریشیٹ. مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے بڑا ڈیٹیل میں بتایا کہ آپ کس طرح ان کی گروتھ کو روک تھام کے لیے آپ لوگ اقدامات کر رہے ہیں. لیکن ایک عنصر یہ بھی تو ہے کہ ہم اکثر انتظامیہ سے لے کے پولیٹیشین حضرات کو ہم تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اور جہاں تنقید کرنی ہوتی ہے ہم تنقید کرتے بھی ہیں، اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے. لیکن جو آپ کی فیلڈ ہے وہاں سے بھی ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں بہت ساری کمپلین، بہت ساری شکایات ملتی ہیں کہ انجیکشن ہی نہیں ملتے کتے کے کاٹنے کے، وہ ڈبل قیمت میں فروخت کیے جاتے ہیں، ہاسپٹل انتظامیہ اچھا انوالو جی ہوتی ہے. میں یہ مسکنسپشن آپ کی بھی دور کرنا چاہوں گی کہ جو اگر میں نے ابھی یہ کہا نا، ابھی لوگوں کو یہی سمجھ نہیں ہے کہ ڈاگ کاٹنے پہ جو ویکسین ہے یہ آیا ویٹنری ڈپارٹمنٹ پرووائڈ کرے گا، آیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ پرووائڈ کرے گا یا ایڈمنسٹریشن کرے گا. تو یہ ڈسٹریبیوٹیڈ کچھ ٹاسک ہے، کیونکہ یہ ایک ون ہیلتھ ایشو اینڈ ون ہیلتھ رسک ہے. اگر ڈاگ بائٹ کسی انسان کو خدا نخواستہ ہو جائے تو یہ ویکسین ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پاس ہونا چاہیے. تو اگر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے آپ کے پاس کوئی آن کال پہ ڈاکٹر ہے تو یہ کوشچن ان کو بنتا ہے. ہماری طرف سے یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس جو اینیملز آؤٹ ڈور پیشنٹ آتے ہیں اینیملز، ان کی ویکسینیشن ہمارے پاس ہے کہ نہیں ہے. تو ہمارے ڈپارٹمنٹ نے الحمدللہ لائف اسٹاک نے ڈیری ڈیولپمنٹ گلڈ پاکستان نے جو ہمارے پاس پیٹ ڈاگس اینڈ کیٹس ہیں ان کی ویکسینیشن کا ہم نے کیمپین انشاءاللہ شروع کیا ہے. اور باقی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پاس ویکسین نہ ہونا یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ کیوں ان کے پاس ویکسین نہیں ہے. نہ صرف ویکسین بلکہ جو امیونو گلوبولنس تیار اینٹی باڈیز ملتے ہیں وہ بھی پوسٹ ایکسپوجر پروفائلیکسس نہیں کا ایک ایسا نہیں ہے. پروٹوکول. سوری فار انٹرپٹ. کنیز فاطمہ صاحبہ وہ کہتے ہیں کہ ہم بہت سارے انجیکشن کثیر تعداد میں لاتے ہیں، ہم ہاسپٹل انتظامیہ کے ہینڈ اوور کرتے ہیں، پھر MS ہاسپٹل اور دیگر جو انتظامی امور دیکھتے ہیں جو ہاسپٹل کے اندر، وہاں پہ خرد برد ہو جاتی ہے، 3 سے 4 گنا مہنگے داموں میں وہ فروخت ہو جاتی ہے، جس کو آسان الفاظ میں کہیں کرپشن کی نظر ہو جاتی ہے. یہی تو میں لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ کو ریپرزینٹ کرتی ہوں. تو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پاس ابھی یہ میری نالج میں نہیں ہے کہ ان کے پاس ویکسین اویلیبل نہیں ہے، یہ ہے. لیکن جو سچویشن کرنٹلی ابھی چل رہا ہے تو میرے خیال میں ویکسین اینڈ امیونو گلوبولنس دونوں ہونے چاہیے. آپ کس کو قصوروار ٹھہرائیں گی؟ یہ جو اس وقت سچویشن ہے، جو اموات ہوئی ہیں، انتظامیہ قصوروار ہے؟ قصوروار ہم سب ہیں، کیونکہ ہم نے اس جو ایک تھریڈ ہے اس کو فیل ہی نہیں کیا. بینگ اے سٹیزن ہم میں بھی کچھ، ہم ہر چیز پہ بات کرتے ہیں، ہم وومن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں، ہم انوائرمنٹ کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ جو ہمارے انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ باقی جو ایشوز ہے ہم تب تک بات نہیں کرتے جب تک کسی کی ڈیتھ نہیں ہو جاتی، جب تک کوئی مسئلہ نہیں ہو جاتا. ہمارے ایکٹیوسٹ بھی تب تک کھڑے نہیں ہوتے جب تک کوئی پرابلم نہیں آ جاتی. قصوروار ظاہر سی بات ہے اس ہمارے اندر موجود ہم سب ہیں کہ اس وقت. تو پھر یہاں پہ ایک سوال بنتا ہے، تو پھر کیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ذمہ داری لے گا
کہ وہ اپنی اس نااہلی پر مستعفی ہو جائیں وہ سارے عہدیداران؟ نہیں اتنی بڑی بات تو میں تو نہیں کہہ سکتی، لیکن اب ظاہر سی بات ہے نا، جب تک کوئی سچویشن ایسی آتی نہیں ہے تو لوگ الارم نہیں ہوتے. تو انفارچونیٹلی جن کی ڈیتھ ہو گئی، لیکن الحمدللہ میرے سننے میں آ رہا ہے کہ اب ویکسین اویلیبل ہے. تو انشاءاللہ آئندہ خدا نخواستہ فیوچر میں اگر کس طرح کی کیسز آتی ہیں تو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پاس ویکسین اویلیبل ہے، ہمارے پاس کیٹس اینڈ ڈاگس کی ویکسین اویلیبل ہے. تو چلیں انشاءاللہ ہم کسی کو گن پوائنٹ پہ قصوروار اور اس طرح کی چیزیں کنٹروورشل باتیں تو چلیں بہت میں نہیں کر سکتی. ویسے بہت اچھا لگا، آپ نے بڑا سیاسی انداز سے جواب دیے، کسی کو برا بھی نہیں کہا. ریلی اپریشیٹ، بہت شکریہ آپ کی کاوشوں کا. کنیز فاطمہ آپ نے ٹائم دیا. پروڈیوسر صاحب اسلم گوری صاحب کو آپ لے لیں، جے یو آئی سے آپ کا تعلق ہے. اسلم گوری صاحب سے بھی ذرا ہم پوچھیں کہ یہ صحرا کس کے سر سجتا ہے. یہ صاحب اسلم گوری صاحب کو آپ نمبر کوشش کریں کہ ان کو کال لگ جائے تاکہ ہم اسلم گوری صاحب سے پوچھ سکیں کہ کس طرح انہوں نے یہ 26ویں آئینی ترمیم پاس کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. جے یو آئی سے آپ کا تعلق ہے اور جے یو آئی محور رہی تمام پولیٹیکل معاملات میں. مولانا صاحب کے گرد نہ صرف اپوزیشن بلکہ حکومتی تمام وزراء سے لے کے وزیر اعظم سے لے کے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی سے سبھی آ رہے تھے. لیکن بالآخر مولانا صاحب جیت گئے. السلام علیکم. یہ وقت بتائے گا. اس وقت ہمیں جوائن کیا مرکزی رہنما ہے جے یو آئی کی بڑی بے باک بلند آواز ہیں اسلم گوری صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. خوش آمدید کہیں گے اسلم گوری صاحب شو میں. بہت شکریہ جی، مہربانی، تھینک یو. اسلم گوری صاحب پہلے تو میں تو آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ لوگوں نے 26ویں کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. کیا آپ لوگ مبارکباد کے ویسے مستحق ہیں؟ میں صحیح مبارکباد دے رہا ہوں آپ کو؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم کوشش کی ہے کہ ایک جو ترمیم آئین میں ہونے جا رہی ہے وہ کنسنسس سے ہو، متنازع نہ ہو. ہم نے اس پہ 1.5 مہینہ میں لگایا ہے کیونکہ ہماری عددی اکثریت وہ نہیں تھی، لیکن ہمیں پتا تھا کہ حکومت کو ہمارے ووٹس کی ضرورت ہے، اس کے بغیر وہ کر نہیں سکتے. اور پھر ہم نے آنے والے حکومتی وفود کا پہلے یہ مائنڈ بنایا کہ جب تک آپ کنسنسس پیدا نہیں کریں گے آپ نقصان میں جائیں گے. کل کو آنے والی کوئی بھی نئی حکومت اس کو نکال لے گی. ان سے قبل ہوا ہے 17 امینڈمنٹ میں یہی ہوا اور 18ویں میں اس کو 17 کو نکال دیا گیا. اب 19 امینڈمنٹ کو اس دفعہ 26 امینڈمنٹ کے ساتھ اس کو نکال دیا گیا. تو ہم نے کہا کہ کنسنسس سے یہ ساری چیزیں ہو جائیں. اور لیکن کچھ چیز شروع میں وہ ہمیں دیتے ہوئے گھبرا رہے تھے، لیکن جب انہوں نے آخر میں ہمیں دی تو وہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں تھی. قابل قبول نہیں تھی. نہیں اسلم گوری صاحب دو طرح سے لوگ سوچ رہے ہیں نا. جیسے میں نے لیٹ سپوز میں نے آپ کو مبارکباد دی، میں نے کہا ریلی اپریشیٹ کہ آپ لوگوں نے یہ مارکا فتح کر لیا. تو آپ لوگ پر امید ہیں، یہ مبارکباد کے مستحق ہیں، خود کو اچھا سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت اچھا کیا ہے؟ جی الحمدللہ ہم نے تو بہت اچھا کیا. بہت اچھا کیا نا. اب میرا سوال لے لیں تو پھر بلاول صاحب اور وزیر اعظم صاحب کہتے ہوئے نظر آئے کہ اس کالے سانپ کے ہم نے دانت توڑ دیے ہیں. تو وہ کالا سانپ چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ ہے؟ جی نہیں وہ نہیں ہے، بلکہ وہ ترمیم ہے جو مولانا صاحب نے بھی کہا کہ ہم نے زہر نکال دیا، جو 56 نکات پہ مشتمل 56 نکات پہ مشتمل تھی، جس کو ہم نے مسترد کیا اور جو پاس ہوئے وہ 26 نکات پہ ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. اور اس میں سے ہم نے بہت سی چیزیں، مثلا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کالے سانپ کے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں اس میں سے جناب آپ کا فوجی عدالتیں، سولین کو فوجی عدالتوں میں کیس ٹرانسفر کیے جا رہے تھے، اور آپ کا جو ہے ججوں کی عمر میں اضافہ یا ججوں کی تعداد میں اضافہ کی شکتی، اس کو ہم نے ختم کرایا. اور ایک ایکسٹرا عدالت جسے آئینی عدالت کہا جا رہا تھا، اس کو ہم نے اس کی جگہ پہ ہم نے بینچ بنوایا. اور وہ اس لیے کہ حالانکہ یہ ہماری خواہش تھی کہ آئینی عدالت کو، مولانا صاحب نے کہا، لیکن چونکہ ہم نے پی آئی کو بھی بات بول لیا ہوا تھا تو پی ٹی آئی کے دوستوں کی خواہش تھی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کے بجائے بینچ ہونا چاہیے. تو ہم نے اپنی خواہش کو پیچھے کر کے ان کی خواہش کو مقدم کیا تاکہ کنسنسس رہے. اسلم صاحب سوری فار انٹرپٹ، شیر افضل مروت اور دیگر قائدین جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، اب وہ زہر اگلنے پر آ گئے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جے یو آئی اور مولانا فضل الرحمان ہمارے ساتھ ہاتھ کر گئے.
और मैं नहीं समझता जो लोग हमारे साथ मुज़ाकरात कर रहे थे, जो हमारे साथ बैठ रहे थे, वो शेख अफजल साहब उनसे बहुत जूनियर हैं। उनके चेयरमैन खुद बैठ रहे थे, हामिद खान साहब एडवोकेट बैठ रहे थे, और जनाब राजा साहब राजा अकरम साहब बैठ रहे थे जो इनके सेक्रेटरी जनरल हैं, तो हाई अफसर कैसर बैठ रहे थे। तो इनकी हाई क्लास के जो लोग थे वो सारे बैठे हुए थे। अब कोई छोटा मोटा आदमी नीचे से उठ के कहता है या अपना सोशल मीडिया पे नंबर बढ़ाने के लिए ऐसी बातें करते हैं, तो अपनी सोच हो सकती है, लेकिन हमने इनको ऑन बोर्ड लिया है, हर चीज में ऑन बोर्ड ले लिया। लेकिन बात सिर्फ ये है कि आप जब किसी के साथ कोई बैठ के गिव एंड टेक करते हैं, कोई उसको अप्रिशिएट करते हैं, तो कुछ तो उनकी बातें भी तो सुननी पड़ेगी ना। सारी की सारी आप निकाल के अपनी रख देंगे आगे, ये है वरना नहीं है, तो फिर उनका था। उन्होंने, आपको याद होगा कि आखिरी रात को उन्होंने बाकायदा काबीना का इजलास बुला लिया था, उसमें अपना बिल पेश कर दिया था। बिल वही तो काला नाग था और क्या था। वो बिल अगर पास हो जाता तो शेर अफगान बरवत साहब आज पहुंचे अदालत में हाथ बांध के खड़े हुए होते। सोच का जाविया है ना, रियली अप्रिशिएट। जैसे मैंने आपको कहा कि चले एक आज मैं ये कह रहा हूँ, अगर वो बिल पास करता तो सबसे आगे शेर अफजल आज फौजी अदालत में हाथ बांध के खड़ा हुआ होता। अच्छा, ये भी बताइएगा, एक और इल्जाम आप पर माजी में दूसरे सियासतदानों पर एमएनएस पे लगा। एक इल्जाम मौजूदा हुकूमत पे लगा कि हमारे लोग अगवा हो गए। दूसरा इल्जाम आप पर लगा कि मौलाना साहब के साहबजादे केपीके के गालबन मुमकिन तौर पर आप गवर्नर बनेंगे, आपको बड़े मनसब ऑफर किए गए हैं, अरबों रुपए आप लोगों ने ले लिए हैं, हुकूमत के साथ आप लोग मिल गए, पीटीआई को आपने रेड सिग्नल दिखा के बाय बाय टाटा करके साइड पे कर दिया और हुकूमत के साथ खड़े हो गए। एक तो ये तासुर है, क्या ये इतने इल्जामात जब आप पर लग रहे हैं और मौलाना जैसी कदावर शख्सियत जो कि दुनिया ने देखा कि तमाम पाकिस्तान के स्टेक होल्डर मौलाना साहब के घर पर आए, मौलाना साहब को मनाने के लिए तगोदो करते रहे, लेकिन एक तरफ इल्जामात, फिर पीटीआई के इल्जामात, तो इनका आप लोग कैसे इनको डिफेंड करेंगे? देखिए, बात आपसे मुख्तसर करूंगा, वो ये है कि हमें अल्लाह ताला ने जो इज्जत दी है, जो हमने हासिल किया है, जो इस वक्त तक पार्लियामेंट के हमारा और पीटीआई के दरमियान में जो तल्लकात है, आपको पता है 15-16 साल से तल्लकात की नौयत क्या थी। हुकूमत भी जराए देखे, हुकूमत की बड़ी पार्टियां, इवन के पीटीआई ने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर मौलाना साहब को, उस करदार को अप्रिशिएट किया है। अगर पीटीआई ने अप्रिशिएट मौलाना के करदार को किया है तो इस बीच पीटीआई की कुछ चीजें हमने अंदर करवाई हैं। तो पीटीआई तो ऑन बोर्ड थी नहीं, कहीं भी किसी भी जगह पीटीआई ऑन बोर्ड नहीं थी। इसका मतलब यह है कि देखिए, मैं एक बात बताऊं, ये गवर्नरिया शवर्नरिया हमने बड़ी देखी हुई है, ये वजारतें बड़ी देखी हुई है। जो हम लोग चंदों में चलने वालों को, ये अरबपति उनकी बात करें जिन्होंने फैक्ट्रियां बनानी है, मिलें बनानी है, बड़े बड़े अदारे बनाने हैं, बड़े जागीरदार है, सरमायादार है, जिन्होंने शुगर मिलें बनानी है, बड़ी बड़ी चीजें बनाई, उनकी बात करें। हम तो चलने पे चलने वाले लोग हैं, हमें इज्जत चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें वो इज्जत दी है। मैं समझता हूँ जब से पाकिस्तान बना है 1947 से पहले किसी मौलवी को इतनी बड़ी इज्जत और अहमियत मिली है। तो हम इतने कम अकल और इतने बेवकूफ है कि कोई हमें एक गवर्नरी या हम चल वजारत के खतर अपनी वो इज्जत को जाया करेंगे, पहली बात। दूसरी बात, मैं एक बात क्लियर करूँ, स्पोक्स पर्सन ऑफ पाकिस्तान, मुझे आज सदर पाकिस्तान की भी मौलाना फजलरहमान को ऑफर हो तो हम उसे कबूल नहीं करें। क्या बात है। एक आखिर में सूद का निजाम जिसके खिलाफ थे आप लोग, एक आपकी ये शिक भी शामिल की गई है, इस पे मेरा तो कम से कम आप लोगों को सैल्यूट बनता है। लेकिन मजा तब है कि ये मुस्तकिल हो, क्योंकि पीटीआई वाले कह रहे हैं कि हम जैसे हुकूमत में आएंगे तो तमाम ये गैर आईनी और ये जो अमेंडमेंट की जा रही है इसको खत्म कर देंगे। क्या ये जो सूद शरीयत में हराम है, इसकी शिक भी डाली गई है, इस पे अमल दरामद होगा? इंशाल्लाह होगा। हमारी आदत है कि देखिए 1973 के आइन में नजरियाती कौंसिल बनी, उसकी आज तक जो उसकी तजावीज थी, आज तक उसे पेश नहीं किया जा सका पार्लियामेंट के अंदर। लेकिन हमने उनका दिफा किया, उसको खत्म नहीं होने दिया, उनको रद्दी की टोकरी में नहीं जाने दिया। हमने उनको आज तक रोका। अब हमने हुकूमत को मजबूर कर दिया इस आइन, इस तरमीम के अंदर कि 1 साल के अंदर अंदर इस्लामी नजरिया कौंसिल की जितनी सिफारिशात हैं उन्हें पार्लियामेंट के अंदर लाया जाएगा, ऑन बोर्ड लाया जाएगा। ये हम है। सूद के बारे में एक आइन, सूद के बारे में शरीयत कोर्ट का एक फैसला था कि 1 जनवरी 2028 तक उसको खत्म किया जाए। ये शरीयत कोर्ट का एक फैसला था, ये पहले फैसला था। उसके बाद ये हुआ कि इसके खिलाफ कुछ निजी बैंक स्टे ले लिया उन्होंने जाके सुप्रीम कोर्ट से। अब हमने इसके 2 चीजें की हैं। एक तो ये उस फैसले को आइन का हिस्सा बनाया है
और वो अब आइन का हिस्सा बन गया है जिसमें इनको अमल दरामद करना है, नंबर 1। नंबर 2, शरीयत कोर्ट के फैसले को 1 साल के अंदर सुप्रीम कोर्ट को निपटाना होगा। ये भी फाइन का हिस्सा है जो बहुत कम लोगों को पता है। अगर वो नहीं 1 साल के अंदर शरीयत कोर्ट का फैसला निपटाएंगे तो शरीयत कोर्ट का फैसला ऑटोमेटिकली वो अपनी जगह पे बरकरार रहेगा और अपील खत्म हो जाएगी। तो हमने तो इस तरह की बहुत सी चीजें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह कराई है। मदारस की रजिस्ट्रेशन का बड़ा पेंडिंग मसला था, आपको पता है, बड़ा पुराना चलता आ रहा था। मदारस 4 जगह पर रजिस्ट्रेशन हो रही थी, फिर भी कह रहे थे रजिस्टर नहीं हो रहा। तो उस मसले को हमने सोसाइटी एक्ट के जरिए उसको हल किया है। उस मदारस के बैंक अकाउंट का मसला था, मदारस की रजिस्ट्रेशन का मसला था। तो ये सारी चीजें तो हमने की है। और इसके बाद और क्या चाहिए था? हमने JUI ने अपने दस्तूर को मद्देनजर रखते हुए ये काम किया है जो इस्लामी नजरियाती कौंसिल के लिए पार्लियामेंट से कोई अगर बिल भेजा जाता था कि उस सिफारिश के लिए, तो वो बिल पे 40% ताकीद होने चाहिए थे पार्लियामेंट के, जिसको अब हमने कम करवा के 25% करवा दिया है। ये वो चीजें जो आवाम के सामने नहीं आ रही। मैं शुक्र आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इस सिलसिले में मुझसे बात की। और बाकी चीजें जो है मेरी जान, मैं आपको बताऊं कि असल मसले में जो कुछ था, जो होने जा रहा था, मिलिट्री कोर्ट खत्म हुई है और अदालती फैसले को पार्लियामेंट के जरिए तहरीर किया जा रहा था। मुझे खुद उसका फायदा हो रहा है। 4 कौमी असम्बली और तकरीबन 10 सूबाई असम्बली की सीटें मुझे KPK में मिल रही है ये मखसूस नशिस्तों पे। और वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इस नई 26वीं तरमीम में खत्म करने दिया जा रहा था, लेकिन हमने खत्म नहीं होने दिया। मैंने अपना नुकसान किया है। ये PTI का फायदा हुआ, लेकिन मुझे तो नुकसान हुआ कि मेरी 4 कौमी असम्बली की और 10 सूबाई की सीटें आ रही थी। लेकिन हमने कहा कि नहीं, गलत है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हम आइन के जरिए इस फैसले को तहरीर करें, ये मुनासिब नहीं है। बुनियादी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ को हमने यकीनी बनाया है। हाई कोर्ट के अख्तियार को कम करने की कोशिश की जा रही थी। हाई कोर्ट के जजों की ट्रांसफर का मसला था। आज एक जज जो है वो 6 महीने केस सुनता है, जब डिसीजन पे जा रहा है तो उसको ट्रांसफर करके कोयटा भेज दिया जाए इस्लामाबाद से। तो वो फिर केस कहाँ चला गया और जज कहाँ चला गया? हमने उस ट्रांसफर पोस्टर को रोका है। हमने जजों की उम्र बढ़ाने को रोका है जी। तो हमने इस तरह बहुत सी चीजें हैं जिसमें चीजों को रोका है। तो मैं समझता हूँ अगर इन चीजों को देखा जाए कि आप पहले वाली अगर जो 56 नुकाती की तरमीम वो सामने लाइए और ये 26 नुकात लाए तो आपको पता लगेगा कि इसमें तो रहा ही कुछ नहीं है। वाकई सांप के दांत निकल गए और जहर भी निकल गया। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। असलम गौरी साहब, मरकजी रहनुमा, स्पोक पर्सन JUI हमारे साथ मौजूद थे और बड़ा डिटेल में उन्होंने मुख्तलिफ हमारे सवालों पर रोशनी डाली और बहुत खूबसूरत आपने बात कही। सूद के निज़ाम पर भी आपकी शिक शामिल की गई और मौलाना फजल रहमान ने कहा था कि मेरे मुसव्वदे पर ये मामलात हो रहे हैं। देखें आगे ये ऊँट किस करवट बैठता है। मुझे साजिद हुसैन को इजाज़त दीजिए। मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।